अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व हाज़रीन, कल एक वीडियो मैंने देखी नस्र टावर का के एक रहायशी की, जो कि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी थे। उन्होंने कुछ बातें बड़ी इम्पोर्टेंट मीडिया के ऊपर आके बताईं कि वो एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं और इस मुआशरे के अंदर इंसानियत तक ख़त्म हो चुकी है। इन तमाम चीज़ों को आगे की तरफ मैं कंटिन्यू लेके चलना चाहूँगा और उसमें मज़ीद कुछ चीज़ें ऐड करना चाहूँगा। नाज़रीन व हाज़रीन, सबसे पहले तो बहैसियत कौम हमें इस बात को समझना होगा कि कानून का बुनियादी मकसद क्या होता है। कानून दुनिया का कोई भी हो, इंसानों की फलाह व बहबूद के लिए बनाया जाता है। दुनिया का कोई भी कानून ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर इंसान के लिए मुश्किलात पैदा की जाती हों। लेकिन बदकिस्मती से हमारे मुआशरे के अंदर जो भी चीज़ें हो रही हैं अदलिया के हवाले से, हम बराह रास्त कोई भी बात शायद जुडिशरी को नहीं कह सकते, क्योंकि जुडिशरी एक अहम इशू है और इस अहम इशू की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। बज़रिया पार्लिमानी निज़ाम के वो चीज़ें जो मुआशरे के अंदर गलत हो रही हैं, उनके ऊपर पार्लियामेंट आपके बिल की मंजूरी दे के तमाम की तमाम शॉर्ट रिफॉर्म्स को लेके आती हैं। उस टाइप की इस्लाहात की जाती हैं जिससे एक आम इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा फ़वाइद हासिल हो सकें। लेकिन हमारे यहाँ ये तमाम की तमाम चीज़ें इस तरीके से नहीं होती। हम सब जानते हैं कि शायद हमारी पार्लियामेंट जो है उसके जो अरकान हैं, कोई भी कानून, कोई भी बिल पास कराने से पहले शायद उनकी टांगें कांप रही होती हैं, जिसकी वजह से आज तक हम इसी मुआशरे के अंदर 1856 से लेके आज तक का जो कानून है वो वही राइज 1947 से लेके आज तक जो हमारे पास कानून जो राइज है वो 1856 का ब्रिटिश लॉज यहाँ पर इम्प्लीमेंट हुए में उनके अंदर किसी भी किस्म की कोई हम उसके अंदर इस्लाहात के हवाले से, जबकि हमारी पूरी रियासत इस बात को बखूबी बड़ी अच्छी तरीके से जानती है कि कहाँ पर ज़्यादती हो रही है और कौन कर रहा है, किस तरीके से हो रही है। अगर माजी के कुछ केसेस को उठा के आज उनका भी मैं जिक्र करना चाहूँगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ नस्ला टावर और गुजर नाले के 8-10 हज़ार या 6 हज़ार 8 हज़ार घरों का, ख़ानदानों का मामला नहीं है। ये जुडिशरी के वो मामलात हैं जो जिनके अंदर हमारी रियासत को बहुत पहले इक़दामात उठा लेने चाहिए थे। इसी हवाले से अगर हम इस बात को कंटिन्यू आगे की तरफ लेके जाएं तो शायद आप लोगों को याद होगा, थोड़े अरसे पहले की ही एक अपडेट थी, एक ख़बर थी जो परवेज़ मुशर्रफ साहब के हवाले से थी। उनके ख़िलाफ़ जो भी डिसीजन आया जिसको बाद में कलादम कर दिया गया, तो ये तमाम की तमाम चीज़ें, अगर चीज़ वो सही थी तो उसको बताया जाए और उसको फिर गलत किस तरीके से वो साबित हो गई। इन चीज़ों की तरफ भी हमें सोचना चाहिए कि किस तरीके से फ़ैसलों को तब्दील कर दिया जाता है। दूसरी चीज़, मैं एक ज़िंदा मिसाल आपके सामने यहाँ पर इस वक्त बैठा हुआ हूँ। मैं 1 माह के लिए अपनी वालदा मोहतरमा का यहाँ पर इलाज कराने के लिए आया था। ओवरसीज़ पाकिस्तानी हूँ, यूरोप से मेरा ताल्लुक़ है। 1 माह के लिए या 15 दिन के लिए मैं सोच के आया था कि वालदा मोहतरमा का अपनी एक ऑपरेशन कराऊंगा, फिर एंड आई विल मूव बैक, ठीक है। लेकिन आज 7 साल का यहाँ पर एक तवील अरसा मैं गुजार चुका हूँ, जिसकी मुकम्मल तौर पे ज़िम्मेदारी जो है वो रियासत के फेलियर्स के ऊपर आती है, जो कि नेशनल इश्यूज़ कहलाते हैं। ये जुडिशरी का मसला नहीं है। मैं इसीलिए जो जिन चीज़ों को मैंने रियलाइज़ किया है, ये मामलात ये जुडिशरी से ताल्लुक़ नहीं रखते। ये मामलात ताल्लुक़ रखते हैं हमारे नेशनल इश्यूज़ से, क्योंकि ये मुल्क की ख़राबियाँ हैं, ये मुल्क की मसाइल हैं हमारे, जिनके ऊपर हमने आज तक कभी तवज्जो ही नहीं दी। और सिर्फ़ इमरान खान साहब तो खैर अभी आए हैं। मैं समझता हूँ कि 1947 से लेके आज तक इसके ऊपर, इन तमाम चीज़ों के ऊपर कोई ख़ास अमल दरामद इन चीज़ों के ऊपर नहीं हुआ। किसी भी किस्म की कोई इम्प्लीमेंटेशंस यहाँ पे नहीं की गई, जिसकी वजह से जिस तरीके से मैं यहाँ पर आज एक बहैसियत एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी के स्टक हूँ। अपने बच्चों के पास भी, मेरा एक बेटा एपिलेप्सी और इंटेलेक्चुअल डिसेबल है, यूरोप के अंदर है। पिछले 5 सालों से मैं उसके पास जाना चाहता हूँ।
لیکن جانے سے قاصر ہوں، جس کی بنیادی طور پر وجہ ہمارے ہاں آپ سب لوگوں کو شاک بھی لگے گا، اور یہ بات 110% ایک ریئل فیکٹس کے اوپر بھی ہے کہ پورا کا پورا پاکستان، اس پوری کی پوری ریاست مدینہ کے اندر شاید کوئی 12 سال کا بچہ بھی ایسا نہیں ہوگا جس کو یہ پتہ نہیں ہوگا کہ بیک ڈیٹ کے سٹیمپ پیپرز جو ہمیں پاس ڈیٹ کے، مثال کے طور پہ اگر آپ کو 1950 کا کوئی سٹیمپ پیپر چاہیے تو وہ کہاں پر ملے گا؟ وہ ہمارے عدالتوں کے احاطوں کے اندر سیل آؤٹ ہوتا ہے. اور اگر یقین جانیں تو ان کی وجوہات، انہی وجوہات کی بنا کے اوپر آج میرے جیسا شخص آج آپ کے سامنے یہاں پر بیٹھا ہوا ہے جو کہ انہی فیلیئرز کی طرف اشارہ کر رہا ہے. یہ تمام چیزیں ہمارے پارلیمانی نظام، ہمارا جو بھی اس ملک کے اندر نظام رائج ہے، ان کے اندر جتنے بھی اراکین بیٹھے ہوئے ہیں، کیا ہم بحیثیت قوم اتنے زیادہ بحث ہو چکے ہیں کہ ہماری آواز تک لوگوں کو ہمیں سنانی پڑے گی، یا ہم اس کے اوپر سٹینڈ نہیں کر سکتے ہیں؟ خدا را ان تمام چیزوں کے اوپر آبجیکشن ضرور کریں کہ جو بھی ہے، ہم جوڈیشری کے خلاف کچھ بھی نہیں کہہ رہے، ہم جوڈیشری کی رسپیکٹ کرتے ہیں. دنیا کی ہر جوڈیشری کی رسپیکٹ ہونی چاہیے، لیکن جوڈیشری کو پراپر ویلیوز کے ساتھ ان سے کام لینا یہ بھی ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور جہاں پر ریاست دیکھتی ہے کہ جوڈیشری غلط ٹریک کے اوپر جا رہی ہے، اس کو وہیں پر ہی فوری طور پر قانون کے اندر امپلیمنٹیشنز کی جاتی ہیں. ایک چیز آپ کو اور بتاؤں، ابھی تھوڑا سا ٹائم اس وقت شاید ہمارے پاس موجود ہے، کہ میں یورپ کے اندر، میں انصاف کے حوالے سے اگر میں آپ سے کہوں تو ایک لوئر کورٹ کا فیصلہ میرے زندگی کے اندر ایک دفعہ میرے خلاف آیا، تو اس کی کمپلین میں نے دیکھا کہ یار یورپین مطلب ایک کنٹری، ایک اسٹیٹ، ایک ٹیریٹری میرے اگینسٹ میں فیصلہ دے رہی ہے، اور میں نے صرف اور صرف ایک اپلیکیشن ٹائپ کری لیپ ٹاپ پہ بیٹھ کے، اور اس کو میں نے یورپین کورٹ آف جسٹس کے اندر فارورڈ کر دیا. اب آپ یقین کریں کہ وہ 2 سے 3 ماہ کے اندر اندر میرے گھر کے اوپر، جو ہنگری کے اندر میں اس وقت تھا، ہنگری کی سپریم کورٹ کے سے میرے پاس، میرے گھر کے ایڈریس کے اوپر وہاں پہ وہ لیٹر آیا. تو میں خود بھی بڑا پریشان ہو گیا کہ میں نے بولا یار یہ کس حوالے سے آیا ہے، کیونکہ جوڈیشری ایک نام دنیا میں کہیں پر بھی ہو، ایک نام ایسا بن گیا ہے کہ ایک عام انسان اس سے خوف کھاتا ہے. جب وہ لیٹر آیا اور میں نے کھول کے دیکھا تو مجھے بڑی خوشی ہوئی. مجھے میری وائف نے بتایا کہ جی آپ نے جو اپلیکیشن وہاں پر بھیجی تھی، جو آپ کے اگینسٹ میں یہاں پر لوئر کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، اس کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے، کیونکہ یورپین قانون کے تحت جو بات آپ کہہ رہے تھے وہ درست تھی. تو صرف اور صرف بتانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ یہ ڈفرینس ہے ویسٹ میں اور ہمارے ایسٹ کے اندر، یہی ڈفرینس ہے. لہٰذا ان تمام ڈفرینسز کو ہم بحیثیت ایک قوم کے، اگر ہم زندہ قوم ہیں تو ان کے اوپر ہمیں بولنا چاہیے. ہم جوڈیشری کی انسلٹ کے اوپر نہیں جا رہے، ہم آئین کی پاسداری کرتے ہوئے اس ملک اور قوم کے لیے خدا کے واسطے کم از کم جوڈیشری کو بھی ہماری ان تمام چیزوں کے اوپر سوچنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ ہماری ریاست جو ہے، ان کو ان تمام معاملات کے اوپر سوچنا چاہیے. یہ تمام کی تمام چیزیں ایک انسان کے لیے بہت زیادہ پرابلم کریٹ کر رہی ہیں. قانون، میں نے یہاں پر آ کے دیکھا ہے کہ قانون انسان کی زندگی میں وبال بن کر آ چکا ہے، ٹھیک ہے، جبکہ دنیا کے دوسرے ممالکوں میں جو میں دیکھ کے آیا ہوں، قانون انسان کی فلاح و بہبود کے لیے بنایا جاتا ہے. دوسرے الفاظ میں اگر میں آپ کو ایک اور چیز کہنا چاہوں کہ انسانوں کے لیے قانون بنائے جاتے ہیں، قانون کے لیے انسان نہیں بنائے. دیٹس آل. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد، پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد. اللہ نگہبان.